बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हादा मिन फ़ज़्ल रब्बी। आपने अक्सर और बेशतर तब देखा होगा जब कोई भी सरकारी मुलाज़िम किसी भी ग्रेड से लेकर रिटायरमेंट तक कामयाबी से सरकारी मुलाजमत में रहते हुए अपना घर बना लेता है, कारोबार ज़िंदगी सेट कर लेता है, अपने बच्चों को बाहर भिजवा देता है। दरहकीकत अगर कहा जाए तो हादा मिन फ़ज़्ल रब्बी नहीं बनता वहाँ पे, क्योंकि जो तनख्वाह मिल रही है उस तनख्वाह के अंदर रहते हुए जो हकूक थे, उस नौकरी के हकूक की अदायगी करनी थी, वो उसने बेच कर वहाँ तक पहुँचा। किसी भी सरकारी सर्विसेज में आप देख लें, कोई भी शख्स तनख्वाह के अंदर रहते हुए बरकत के साथ तो रह सकता है, उसकी औलाद बीमारियों से बच सकती है, औलाद पढ़ लिख कर अल्लाह ताला नवाज सकता है, मगर गाड़ियाँ, प्रॉपर्टी, बैंक बैलेंस और इंटरनेशनल ट्रिप सरकारी नौकरी में नहीं लगते। वो शुक्रिया किसका अदा कर रहा होता है? दरहकीकत उसने जिसके रास्ते पे चलते हुए मदद ली होती है, वो शुक्रिया भी उसका अदा कर रहा होता है, मगर वो मजबूर होता है हादा मिन फ़ज़्ल रब्बी, रब का नाम लिखने के लिए। जब वो चोरी करता है, वो चोरी तो शैतान का रास्ता है, और चोरी करते हुए वो शैतान के साथियों में से अपने आप को शमूलियत करता है, अपने आप को शैतान के आगे बेचता है, और उन इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करते हुए उसकी शक्ल में रिश्वत कह लें, पैसे कह लें, मदद कह लें, ले लेता है। यहाँ पर उसने पहली कमिटमेंट की, उस कमिटमेंट के बाद उसकी आदात, उसकी ज़रूरियात जो अल्लाह ताला ने तनख्वाह से पूरी करनी थी, जो बरकत तनख्वाह से मिलनी थी, उसके अंदर उसने कनात नहीं की, उसने उस बरकत का इंतज़ार नहीं किया, उस रहमत का इंतज़ार नहीं किया। उसने क्या किया? उसने अपने आप को बेच दिया शैतान के आगे। आहिस्ता आहिस्ता रब से दूरी और शैतान के नज़दीक होता गया। 10 लाख रुपया कमाया, 4 लाख रुपए का नुकसान किसी और शक्ल, कभी कोई बीमार, कभी कोई नुकसान हो गया, मगर उसे समझ नहीं आ रही। फिर एक स्टेज आता है कि वो बंदा पीर साहब के पास जाता है, पीर साहब से अपनी रोदात बयान करता है, नजराना देना शुरू करता है, और उन्हें कहता है आप दुआ करें, मेरी दुआ भी कबूल नहीं हो रही। बंदा खुदा, जब तूने रिज़्क़ कमाने में रास्ता रब का नहीं चुना, उस वक्त तेरी दुआ रब कैसे सुने? मुसीबत में और आजमाइश में एक छोटा सा फर्क है। मुसीबत में बंदा कुफ्र इलाही का मुर्तकिब हो जाता है, रब वाहदहु ला शरीक से फासले पे चला जाता है, उसे पता ही नहीं लगता कि मेरे पे अगर कोई मुश्किल आई है और मुश्किल को हल करने वाला, मुश्किल कुशा वाहदहु ला शरीक है। मुसीबत में उसे नहीं पता लगता। हाँ, आजमाइश रब वाहदहु ला शरीक की तरफ से जब आती है, वो अल्लाह के साथ जुड़ता है, नफली हाजत के लिए अदायगी करता है, रोज़ा रखता है, नफल नमाज पढ़ता है, अपने आप को किसी ना किसी तरीके से सदक़े की अदायगी के ऊपर, खैरात की अदायगी के ऊपर रब वाहदहु ला शरीक के सिस्टम से मजीद जुड़ने की कोशिश करता है। और जब आदमी मुसीबतें खरीद कर वो पैसा जो आपको तकवीज़ किए इख्तियारात के बेचने पर आता है, आप उस पैसे से सुकून नहीं हासिल कर सकते, आप तकलीफ में रहते हैं। औलाद की कभी परेशानी, कभी बहन भाइयों की, कभी आपस का दुख परेशानी। गर्ज ये कि आप रहमत बारी ताला से दूर होते जाते हैं, और आपके दिल से खुदा की मौजूदगी खत्म होती जाती है। खुदा की मौजूदगी क्यों खत्म होती है? आपको यकीन ही नहीं रह जाता कि मैं ऐसे हाथ उठाऊंगा और रब वाहदहु ला शरीक मेरे हाथ नीचे करने से पहले मेरी परेशानी आसान कर देगा, परेशानी दूर कर देगा। क्यों? क्योंकि आप उसके रास्ते पे चले नहीं। उसके रास्ते पे चलने के लिए जो तकालीफ, जो सब्र, जो कनात, जो बर्दाश्त अदा करनी पड़ती, वो आपने की नहीं। अब गौर करें, हिस्ट्री उठाकर देख लें। नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में इतना माल नहीं था आपके पास कि आप पर ज़कात वाजिब होती, माल गनीमत आता रहा, सब कुछ आता रहा, मगर रात को बांट दिया जाता हकदारों में। आगे आ जाएं, आप मौला अली की तरफ चले जाएं, उनके पास भी इतना माल और असबाब नहीं था कि वो ज़कात अदा कर सकते। ज़कात इस्लाम का एक लाज़मी जुज़ था, और क्यों अदायगी नहीं हुई? आप अबू बकर सिद्दीक़, उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी और दीगर असहाबा की तरफ देख लें, उनकी ज़िंदगी इख्तियारात के रहते हुए कितनी पुरसकून और सादगी में थी। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को किसी मुल्क का एलची मिलने आता है, और आप एक दरख्त के नीचे रेत पर सर रख कर सो रहे होते हैं, और वो कहते हैं कि कैसर कसरा के बादशाहों को तो महलों में नींद नहीं आती, और तुम्हारे खलीफा को धूप में नींद आ रही है रेत के ऊपर। इसकी सिर्फ और सिर्फ एक बड़ी वजह उन सब का किरदार और सब्र और कनात अल्लाह थी। जब हम लैंड क्रूज़र बड़ी गाड़ियों में फिरते जाएंगे, हमारे पास कनात नहीं होगी, हमें सुकून नहीं मिलेगा। हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब की वीडियो, उनके घर में पुलिस का रेड या एक वीडियो आई थी जिसमें उनकी अलमारियों की तलाशी ली जा रही थी। उन पैकेटों के अंदर लाखों रुपया, महंगी घड़ियाँ, निस्बत रसूल के साथ जुड़ना, लब्बैक या रसूल अल्लाह कहना, और घर में से माल का निकल आना, और उनके इतराफ में गिरदो अनवा में बहुत से लोग ऐसे होंगे जो भूखे रहते होंगे, बहुत से ऐसे लोग होंगे जो कारोबार ज़िंदगी की तलाश में फिर रहे होंगे, उन्हें रोज़गार नहीं मिल रहा होगा, और हाफ़िज़ साहब के अलमारियों में लाखों रुपया वीडियो में नजर आ रहा है। जब आप सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर चल रहे हैं, आपके पास माल का क्या काम है? आपके पास जो आपको हदिया देके जा रहा है, जो आपको तोहफा देके जा रहा है, आपका तो फर्ज बनता है आपने एक जगह से कलेक्शन की और उस पैसे को ढूंढें और उन हकदारों तक पहुंचाएं जो कलमा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर चल रहे हैं, और अब खौफ खुदा के अंदर रहते हुए, अपनी इज्जत की सफेद पोशी के अंदर रहते हुए किसी से मांगते नहीं है। आपको तो वो पैसा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों तक, हकदारों तक खामोशी से रातों रात पहुंचा देना चाहिए।
آپ کا اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نعرہ لگاتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، آپ کا کیا کام ہے پیسوں میں کھیلنا؟ آپ کی زندگی کی مثال تو صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل بیت اور آپ کے اصحاب کی طرح ہونی چاہیے، جنہوں نے فاقہ کشی کی۔ ایک شخص نبی پاک مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، کہتا ہے سرکار میں نے پیٹ پہ ایک پتھر باندھا ہوا ہے۔ آپ سرکار فرماتے ہیں یہ دیکھو میں نے 2 پتھر باندھے ہوئے ہیں۔ جب آپ پیری اور شریعت اور طریقت کے اوپر چل رہے ہیں اور نام مصطفیٰ کے ذریعے کمائی کر رہے ہیں، وہ کمائی پھر حقداروں تک پہنچائیں۔ آپ کا دولت سے کوئی کام نہیں ہے، آپ کا لینڈ کروزروں سے۔ آج آپ کہتے ہیں ہم مربوں کے مالک تھے، مربوں کے مالک تھے تو مربوں کو پھر کاشتکاری کریں جا کے۔ یہ جو مسند رسول کی نسبت سے جس پر آپ بیٹھے ہیں وہاں پر پیٹ بھر کے بیٹھنا اور آپ کو رات کو نیند آ جانا اور آپ بھول جانا آپ لوگوں کا کہ اس علاقے میں کئی بیوہ ہوں گی، کئی یتیم ہوں گے، کئی ایسے لوگ ہوں گے جو اپاہج ہوں گے، جن کے گھروں میں رزق نہیں چل رہا ہوگا، جن کے گھروں میں ضرورت ہوگی، جہاں پر نام محمد لیا جا رہا ہوگا، وعدہ اللہ شریک کی تسبیح کی جا رہی ہوگی۔ آپ لوگوں نے ان کا حق غصب کیا ہے۔ ان لوگوں تک آپ کے پاس اگر کچھ آتا ہے تو امانت ہے ان لوگوں کی، وہاں تک پہنچائیں۔ جب آپ وہ امانت وہاں تک نہیں پہنچائیں گے تو ایک وقت آئے گا آپ کا نام، آپ اس منہ سے نام لینا بھی کل عدم قرار دے دیا جائے گا آپ کو۔ آپ کہیں گے آپ کو کل عدم حکومت نے قرار دیا ہے، یہ اوپر والے کی طرف سے ہوگا۔ اپنی زندگی میں لوگوں کے لیے آسانیاں بانٹنا شروع کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی طرف آسانیاں آنا شروع ہو جائیں گی۔ اب آتے ہیں ہم دوسری سائڈ پر۔ پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہیز میں اپنی صاحبزادیوں کو چند چیزیں دی تھی ضرورت کی۔ مشکیزہ تھا، ایک چکی تھی جو بالکل خاتون خانہ سے منسلک تھی، اور وہ بھی اس احساس کے ساتھ ایک تحفہ تن دیا تھا۔ آج کے دور میں ہم نے جہیز کو اس حد تک بڑا کر دیا ہے کہ شادیاں مشکل ہوتی جا رہی ہیں۔ کیا اور اس شادیوں کے مشکل ہونا اور جہیز کی وجہ سے ہمارے معاشرے کا لڑکا، ہمارے معاشرے کا بچہ، ہمارے معاشرے کا فرد نالائق ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اس نالائکی کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جب لڑکے کو پتا ہوگا کہ میں نے شادی سے پہلے اپنا گھر بنانا ہے، اپنی بیوی کے لیے تمام چیزیں بنانی ہیں، وہ محنت زیادہ کرے گا، وہ کاروبار زندگی میں فوکس زیادہ کرے گا اور وہ کامیاب انسان ہوگا۔ جب اسے پتا ہوگا کہ میں نالائق ہوں، ناکام ہوں، جو بھی ہوں، ماں نے شادی کر دینی ہے اور لڑکی والوں نے جہیز کی شکل میں تمام فرنیچر، تمام ضروریات کی اشیاء دے دینی ہے، آپ کے بچے نالائق رہنا شروع ہوں گے۔ جب آپ اپنے بچوں کو، بیٹوں کو اس قابل کریں گے کہ ہم نے جن سے بیٹی لے کے آ رہے ہیں، بیٹی کے ساتھ اور چیزیں لے کے آئیں، ان ماں باپ پر بوجھ ڈالیں، یہ ظلم ہے۔ اس ظلم کی وجہ سے کئی خواتین شادیوں سے محروم رہ جاتی ہیں۔ اس ظلم کی وجہ سے کئی دفعہ آپ کے بچے نالائق رہ جاتے ہیں، اور آپ کے بچے جب نالائق رہ جاتے ہیں اور پھر جب ان کو آگے اللہ تعالیٰ اولاد دیتا ہے، صاحبزادیوں سے نوازتا ہے، تو ان کی شادیوں میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اپنے آپ کو قناعت پر لے کے جائیں، توکل اللہ پر رکھیں، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ زندگی میں جتنی آسانیاں آپ بانٹیں گے اسی طرح، اسی ریفلیکشن میں آپ کو واپس ملے گا۔ یہ زندگی میں آپ کے سامنے ایک آئینہ کھڑا کیا ہوا رب وحدہ اللہ شریک نے، آپ کے اندر جو کچھ ہے آپ کو باہر وہ نظر آ رہا ہے۔ جب آپ اس آئینے میں اپنے آپ کو صاف دیکھیں گے تو آپ کو سارا معاشرہ صاف نظر آئے گا۔ جب آپ کسی کا درد اپنے اندر محسوس کریں گے، آپ کا درد آہستہ آہستہ ختم ہوتا جائے گا۔ زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے سے آپ کو رب وحدہ اللہ شریک سے نزدیکی محسوس ہوگی، آپ سوچیں گے بھی نہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کی بات پوری کر دے گا۔ اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کہتا ہے کہ ہمیں تو سب کچھ حاصل کرنا پڑتا ہے پیسوں سے، پیسہ کما رہے ہیں آپ شیطان کے رستے سے، پھر آپ کا رب سے فاصلہ اس دن پیدا ہو جاتا ہے۔ اب مارکیٹ میں گاڑی خریدنے چلے جائیں، گاڑی کے اوپر 1% کمیشن طے ہے، گاڑی بیچنے والا اس کے اندر ₹1,00,000 کا کشن رکھ کے پھر کمیشن مانگے گا۔ سیم صورتحال کاروبار پہ آ جائیں، نوکری کو چھوڑ دیں، سیم صورتحال پراپرٹی میں چلے جائیں۔ اب پلاٹ بیچنے چلے جائیں، ₹1,00,000 ₹2,00,000 ₹4,00,000 کا کشن رکھا جائے گا، پھر کمیشن مانگی جائے گی۔ آپ نے اس معاشرے کو دیکھیں کس حد تک رب سے دور کر دیا ہے، اور جب یہ معاشرہ رب سے دور ہوتا جا رہا ہے تو پھر آپ کو فضل اور سکون کہاں سے ملے گا؟ پھر آپ جب رب کی شریعت سے دور ہو جائیں گے، پھر اس وقت کے حاکم بھی آپ کے ساتھ ویسے ہی کریں گے جس قابل آپ ہوں گے۔ جب آپ اپنے آپ کو، ہر بندہ اپنے گھر میں ایک شخص ٹھیک ہوتا جائے، جب وہ باہر نکلیں گے وہ 11 بن چکے ہوں گے۔ آپ نے وعدہ اللہ شریک کی شریعت پر عمل کرنا چھوڑا اور آہستہ آہستہ پورے معاشرے سے شریعت ختم ہو گئی۔ آپ چاہتے ہیں رب کا قرب تو اپنے اندر صفائی، اپنے اندر خوبصورتی کو ڈھونڈیں، رب کی عطا کردہ چیزوں کے اندر مطمئن ہونا سیکھیں، اور پھر آپ سوچیں گے اور رب کی طرف سے آپ کی مشکلات دور ہو جائیں گی۔ مشکلات دور ہونے سے پہلے لوگوں کی مشکلات کا احساس کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ السلام علیکم۔